अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कैंसर यानी बुर्ज सरतान के बारे में कि 1 जून से 7 जून का हफ्ता कैंसरियन के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। कैंसरियन ये वीक आप लोगों के लिए जज्बाती तवाज़ुन, अंदरूनी बसीरत और ज़ाती मामलात में पेश रफ्त की एनर्जी लेकर आया है। इस वीक में मून, वीनस और जुपिटर के असरात आपकी सोच, एहसासात और फ्यूचर के प्लान्स पर खासे असर अंदाज होते नजर आते हैं। मून का असर आपको अपने दिल की आवाज़ सुनने और घरेलू मामलात पर ज़्यादा तवज्जो देने की तरफ लाएगा, जबकि वीनस मोहब्बत, रिलेशनशिप और नरम रवैयों में बेहतरी की अलामत बन सकता है। जुपिटर के असरात उम्मीद, वुसअत नज़र और नई अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ इशारा करते नजर आते हैं। इस वीक में कैंसरियन आप महसूस करेंगे कि कई पुराने मामलात आहिस्ता आहिस्ता अपने सीमत दुरुस्त कर रहे हैं। बाज़ कैंसरियन अफराद के लिए ये वीक जज्बाती शिफा और ख़ुद एतमादी में इजाफे का ज़रिया बनता नज़र आता है। और अगर गुज़श्ता दिनों में कैंसरियन ज़हनी दबाव या बेयकीनी का सामना रहा है, तो अब हालात निस्बतन आपको बेहतर महसूस होंगे। फैमिली, दोस्तों और करीबी लोगों के साथ ताल्लुकात में गर्मजोशी पैदा होती नज़र आती है। ये वीक जल्दबाजी की बजाय अक्लमंदी, तहम्मुल और प्लानिंग के साथ आगे बढ़ने का मैसेज लेकर आया है और आपके लिए कई छोटे मगर पॉजिटिव मौक़े इस वीक में मौजूद हैं। करियर के हवाले से बात करें तो कैंसरियन ये वीक मेहनत और सब्र का इम्तिहान लेकर आया है, लेकिन इसके रिजल्ट बड़े पॉजिटिव रहेंगे। जो लोग सरकारी या प्राइवेट इदारों में जॉब करते हैं, उनके लिए ये वीक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में इजाफे का है। मुमकिन है कि आपको कोई नया टास्क, नई रिस्पॉन्सिबिलिटी सौंपी जाए जिसे देखकर इब्तिदा में आपको दबाव महसूस हो, लेकिन अगर आप एतमाद के साथ काम करेंगे तो यही रिस्पॉन्सिबिलिटी फ्यूचर में तरक्की या तारीफ़ का ज़रिया बन सकती है। जो लोग काफ़ी टाइम से जॉब की तलाश में हैं, उनके लिए इस वीक में इंटरव्यू या किसी अहम मुलाकात के इम्कानात बनते नज़र आते हैं। इस दौरान कैंसरियन आपको अपने अल्फाज और अंदाज पर ख़ास तवज्जो देने की ज़रूरत होगी, क्योंकि आपका रवैया और एतमाद ही आपकी कामयाबी का बाइस बनेगा। बाज़ कैंसरियन अफराद के लिए इस वीक में किसी पुराने इदारे या साबका लोगों से दोबारा राब्ते के इम्कानात भी मौजूद हैं, जो एक नई शुरुआत का सबब बन सकते हैं। कैरियर में सबसे अहम बात इस वीक में यही रहेगी कि आप जल्दबाजी या जज्बाती फैसलों से बचें। अगर आप किसी नए प्रोजेक्ट या जॉब के हवाले से फैसला करने जा रहे हैं, तो उसके तमाम पहलुओं का जायज़ा लेना कैंसरियन ज़रूरी होगा, क्योंकि इस जायज़े से ही आपको मेहनत का फल मिलेगा। कोशिश करें कि इस वीक में मुस्तकिल मिजाजी अपनाएं। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो कैंसरियन ये वीक आप लोगों के लिए मुहतात रहने का मैसेज लेकर आया है। इस वीक में आमदन के मौके मौजूद हैं, लेकिन इसके साथ साथ अखराजात में भी इजाफा नज़र आता है। ख़ास तौर पर घरेलू ज़रूरियात या किसी पुराने वाजिबुल अदा बिल की अदायगी आपके बजट पर दबाव डाल सकती है। इसलिए इस वीक में आपको अपने माली मामलात की बाकायदा प्लानिंग करनी होगी ताकि गैर ज़रूरी अखराजात से बच सकें। कुछ कैंसरियन अफराद इस वीक में किसी पुराने कर्ज या उधार की वापसी के मामलात देखते नजर आते हैं, जिससे माली दबाव में कमी महसूस होगी। इसी तरह किसी नई सरमायाकारी का इरादा रखते हैं तो इस वीक में फौरी फैसले करने की बजाय मालूमात इकट्ठी करना कैंसरियन बेहतर होगा। जल्दबाजी में की गई सरमायाकारी बाद में नुकसान का बायस बन सकती है। ये वीक फाइनेंशियल हवाले से 50-50 मामलात बनाता नजर आता है, यानी न बहुत ज़्यादा नुकसान के इम्कानात हैं और ना ही अचानक बड़ी कामयाबी। असल कामयाबी कैंसरियन इसी बात में होगी कि आप अपने वसाइल को समझदारी से इस्तेमाल करें। अगर आप अपनी तरजीहात को वाज़े रखेंगे तो आने वाले हफ्तों में माली इस्तेहकाम हासिल करने के इम्कानात बढ़ सकते हैं। बिजनेस के हवाले से बात करें तो कैंसरियन ये वीक नई हिकमत अमली बनाने और पुराने प्लान्स का जायज़ा लेने का है। अगर आप पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं तो इस वीक पार्टनर के साथ खुलकर बातचीत करें, क्योंकि किसी गलतफहमी या मालूमात की कमी फ्यूचर में आपके बिजनेस पर असरअंदाज हो सकती है। कारोबार में अचानक किसी नए क्लाइंट या नए ऑर्डर के इम्कानात बनते भी नजर आते हैं, जो माली बेहतरी का बायस बनेंगे। लेकिन इस टाइम पीरियड में आपको जल्दबाजी में किसी नए मुआहदे पर दस्तखत करने से पहले मुकम्मल तहकीक करना ज़रूरी होगा। अगर आप मोहतात रहेंगे तो यही वीक आपके कारोबार के लिए नई सिमत मुतय्यन कर सकता है। प्रॉपर्टी के मामलात में ये वीक मिला जुला साबित होगा। अगर आप ज़मीन, मकान या प्लाट खरीदने या बेचने का इरादा रखते हैं तो इस वीक कागजात की मुकम्मल जांच पड़ताल ज़रूरी होगी। बाज़ कैंसरियन अफराद के लिए प्रॉपर्टी मामलात से मुतल्लिक कोई रुका हुआ मामला दोबारा सामने आ सकता है, जिसका हल भी इस हफ्ते निकलने के इम्कानात हैं। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो कैंसरियन ये वीक मोहब्बत और रिलेशनशिप के हवाले से जज्बाती तवाज़ुन और समझदारी का इम्तिहान लेकर
آیا ہے۔ اس ویک میں آپ کو اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ بات چیت میں نرمی اور برداشت کا مظاہرہ کرنا ہوگا، کیونکہ بعض اوقات چھوٹی چھوٹی باتیں غلط فہمی کا سبب بن سکتی ہیں۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو اس ویک اپنے جذبات کو واضح انداز میں بیان کرنا ضروری ہوگا، کیونکہ خاموشی یا بات کو دل میں رکھنا بعد میں مسائل کو بڑھا سکتا ہے۔ بعض کینسرین افراد کو اس ویک میں کسی پرانے دوست یا سابقہ ریلیشن سے دوبارہ رابطہ ملنے کے امکانات بھی بن سکتے ہیں۔ یہ رابطہ آپ کے دل میں پرانی یادیں تازہ کرے گا، لیکن اس موقع پر جذباتی فیصلہ کرنے کی بجائے حقیقت کو سامنے رکھنا کینسرین ضروری ہوگا۔ جو کینسرین کسی نئے ریلیشن کی ابتدا کے بارے میں سوچ رہے ہیں ان کے لیے یہ ویک مشاہدہ کرنے اور سمجھنے کا ہے۔ جلد بازی میں وعدے یا فیصلے نہ کریں۔ رشتوں اور دوستوں کے ساتھ تعلقات میں بھی بہتری کے امکانات نظر آتے ہیں، اور اگر کسی کے ساتھ کینسرین اختلاف چل رہا تھا تو صلح کا موقع بھی اس ویک میں ملتا نظر آتا ہے۔ یہ ویک ریلیشن شپ کو بہتر بنانے کا ہے، بشرطے کہ آپ تحمل اور پازیٹیو رویہ اختیار کریں۔ شادی شدہ کینسرین افراد کے لیے یہ ویک گھریلو معاملات میں رسپانسبلٹیز کے بڑھنے کا اشارہ لے کر آیا ہے۔ بعض اوقات کینسرین آپ کو ایسا محسوس ہو سکتا ہے کہ شریک حیات آپ کی بات کو پوری طرح نہیں سمجھ رہے، جس کی وجہ سے معمولی اختلاف پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن اگر آپ صبر سے کام لیں گے اور ایک دوسرے کی بات سننے کی عادت اپنائیں گے تو یہی اختلاف جلد ختم بھی ہو سکتے ہیں۔ اس ویک میں گھر کے ماحول کو خوشگوار بنانے کے لیے مشترکہ فیصلے اور ایک دوسرے کی ہیلپ بہت ضروری ہوگی۔ بعض شادی شدہ افراد کے لیے گھر میں کسی خوشی کی خبر یا مہمان کی آمد کے امکانات بھی بن سکتے ہیں جو ماحول کو خوشگوار بنا دیں گے۔ سنگل کینسرین افراد کے لیے یہ ویک نئے لوگوں سے ملنے، ریلیشن شپ بنانے کے مواقع لے کر آیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ احتیاط بہت ضروری ہوگی۔ اگر کسی نئے شخص سے آپ امپریس ہوئے ہیں تو اس کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کرنا ضروری ہے۔ بعض سنگل کینسرین کے لیے کسی قریبی دوست یا جاننے والے کے ذریعے رشتے کی بات بھی شروع ہو سکتی ہے، لیکن جلد بازی میں کسی بھی تعلق کو حتمی شکل دینے سے پہلے وقت لینا بہت ضروری ہوگا۔ اوورآل محبت اور شادی شدہ زندگی میں صبر اور سمجھداری کا میسج یہ ویک لے کر آیا۔ اگر آپ اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں گے کینسرین تو کئی مسائل خود بخود حل ہوتے نظر آتے ہیں۔ اسٹوڈنٹ کے حوالے سے بات کریں تو کینسرین اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک توجہ اور محنت کا تقاضا لے کر آیا ہے۔ جو اسٹوڈنٹس ایگزام کی تیاری کر رہے ہیں ان کے لیے یہ وقت خاص طور پر امپورٹنٹ رہے گا، کیونکہ اس ویک کی گئی محنت آنے والے دنوں میں بہتر رزلٹ کی بنیاد بنے گی۔ بعض اسٹوڈنٹس کو اس ویک کسی استاد یا سینئر کی طرف سے اہم گائیڈنس بھی ملے گی جو ان کے لیے فائدہ مند ہوگی، اور جو اسٹوڈنٹس بیرون ملک تعلیم یا اسکالرشپ کے خواہش مند ہے تو ان کے لیے یہ ویک ڈاکومنٹس مکمل کرنے اور انفارمیشن حاصل کرنے کے لیے بہترین ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو کینسرین یہ ویک 50-50 معاملات بنائے گا۔ بعض کینسرین افراد کو تھکن، نیند کی کمی یا جسم میں ہلکی کمزوری محسوس ہو سکتی ہے، اس لیے اس ویک میں اپنی خوراک اور آرام پر خاص توجہ دیں۔ پانی کا زیادہ استعمال اور متوازن غذا آپ کی صحت کو بہتر رکھنے میں آپ کی ہیلپ کرے گی۔ اگر آپ پہلے سے کسی بیماری میں مبتلا ہیں تو اس ویک میں لاپرواہی سے بچنا بہت ضروری ہوگا۔ اس ویک میں کینسرین آپ لوگوں کے لیے وارننگ زون منڈے اور تھرسڈے کا دن ہے، جہاں جلد بازی میں لیے گئے فیصلے، کسی پر زیادہ بھروسہ کرنا نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ اس ویک میں کوشش کریں کہ فائنینشیل معاملات میں، کاغذی کارروائی میں اور ذاتی فیصلوں میں خاص احتیاط کریں۔ اگر آپ کسی نئے معاہدے یا اہم فیصلے کا سوچ رہے ہیں تو ان دنوں کو خاص احتیاط کی نظر سے دیکھیے گا۔ چند دن ان معاملات کو اگر آپ ڈیلے کر دیں تو یہ آپ کے حق میں زیادہ بہتر رہے گا۔ اس ویک میں اپنے معاملات کو بہترین رکھنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا اللہ ہو یا سلام ہو ضرور پڑھیں۔ یہ اس میں مبارک مالی اور ذہنی حوالے سے آپ کو پرسکون رکھے گا، آپ کے معاملات میں حفاظت آپ کو عطا کرے گا اور تمام معاملات آپ کے سلامتی کے ساتھ حل ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ صدقہ دینا بہت ضروری ہے۔ دوسروں کی مدد کرنے کو اپنی عادت بنائیں، یہ آپ کے لیے بہت پازیٹیو رزلٹ لے کر آئے گی۔ اس ویک میں آپ کا لکی نمبر 2، 7 اور 9 رہیں گے، جبکہ لکی کلر سلور اور لائٹ بلو ہے، اور لکی دن آپ کے لیے منگل کا رہے گا۔ کوئی بھی نیا کام شروع کرنا ہو تو کوشش کریں کہ منگل کے دن کریں۔ اوورآل یہ ویک آپ لوگوں کے لیے 50-50 معاملات لائے گا۔ اگر آپ اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں گے، سوچ سمجھ کر فیصلے کریں گے تو کئی مشکلات آپ کی آسان ہو جائیں گی۔ یہ ویک آپ کو سکھائے گا کہ صبر اور مستقل مزاجی ہی کامیابی کی اصل کنجی ہے۔ آخری میسج آپ لوگوں کے لیے یہی ہے کہ خود اعتمادی کو مضبوط بنائیں اور اپنی صلاحیتوں کو پہچانیں، کیونکہ اگر آپ اپنے اندر چھپی صلاحیتوں پر یقین کریں گے اور اپنی محنت جاری رکھیں گے تو آنے والے دنوں میں کامیابیوں کے دروازے آپ کے لیے کھلتے نظر آتے ہیں۔ پازیٹیو سوچ اپنائیں اور ہر مشکل کو سیکھنے کا موقع سمجھیں، یہی رویہ آپ کو آگے لے کر جائے گا۔
लेकिन कैंसरियन स्टार्स की पॉजिटिव पोजीशन के बावजूद भी अगर आप अपनी ज़िंदगी को पॉजिटिव नहीं कर पा रहे या आपके मामलात अच्छे नहीं चल रहे तो कोशिश करें कि ज़ाती बर्थ चार्ट की तरफ जाएं। इसके लिए हमारा नंबर यहाँ मौजूद है। इंतहाई मुनासिब फ़ीस के साथ आप हमसे अपने लिए मदद, अपने लिए रहनुमाई ले सकते हैं। समअप करते हैं इस बात के साथ कि सदका रद्द बला है और दुरूद पाक में हमारे तमाम मसाइल का हल। कोशिश करें कि वक्तन फ़वक्तन अपना सदका देते रहें और जितना हो सके हजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद पाक का नजराना पेश करें। अल्लाह ताला आप लोगों को दुनिया और आखिरत की आसानियां अता फरमाए। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।